अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमना आवाज़। खबर शामिल करते हैं। दरिया खान से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक स्टेशन हाउस ऑफिसर PSCTD खान इंस्पेक्टर मलिक तारिक अवान से राना मोहम्मद रेहान, ब्यूरो चीफ एशिया 41 न्यूज़ बखर, मीडिया कारकुनान शेख सनाउल्लाह से तफसीली मुलाकात, जिसमें SHO थाना सिटी का कहना था कि जराइम पेशा अफराद मुआशरे के नासूर हैं, जिनका किला कमा करने के लिए सिविल सोसाइटी का किरदार बहुत अहम है। इस वक्त मुआशरे के सबसे बड़े नासूर सूदखोर माफिया है। सूदखोर माफिया चोरी चिकारे, डाकू, मंशियात फरोश, कहबा खाने वाले और जुआ माफिया और दीगर जराइम पेशा अफराद किसी रायत के मुस्तहिक नहीं। वो कितने ही बासर क्यों ना हो, उनका आखिरी ठिकाना जेल है। IG पंजाब DPO बखर के हुक्म के मुताबिक अवाम की खिदमत में मसरूफ हैं, क्योंकि नफरत जुर्म से है, इंसान से नहीं के मार्टों पर अमल पैरा हैं। अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए दिन रात कोशा हैं। प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ इन केस एमरजेंसी वाले को रात को सारी रात जाग कर गश्त पर ममूर रहते हैं, ताकि अवाम आराम की नींद सो सके। कम वसाइल के बावजूद पुलिस जिस जाफिशानी से ड्यूटी सर अंजाम देती है, उसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। और पुलिस गिरफ्त में मुल्जिमान का अदालत से बच निकलना, मुद्दई पार्टियों की जानिब से सुलहनामे होते हैं। कुछ जराइम ऐसे होते हैं जिनमें अवाम को किसी सूरत सुलह नहीं करनी चाहिए, ताकि ऐसे अफराद को हौसला शिकनी हो सके, जिसे हरासमेंट, बदफेली, जिना, सूदखोरी और मंशियात फरोशी जैसे जराइम हैं, जिनमें से कुछ में कोई मुद्दई बनने को तैयार नहीं होता तो कोई कुछ में मुद्दई बनकर जमानत पर कोई एतराज नहीं है का बयान देकर रिलीफ दे देता है, जिसकी रोकथाम के लिए मुआशरे के इस्लाहकारों, मीडिया हाउसेस, कारकुनान, कलमकारों को मजीद खुलकर लिखकर मुआशरे की इस्लाह करना होगी, क्योंकि मीडिया मुआशरे की आंख और कान है, जबकि मीडिया पुलिस का चोली दामन का साथ है। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान का DHQ अस्पताल का अचानक दौरा, अस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड समेत दीगर इंतजामी अमूर का तफसीली मुआयना। इस मौका पर CO हेड डॉक्टर अतीकुर रहमान खान, अस्पताल के MS डॉक्टर आसिफ महमूद गाजी भी उनके हमरा थे। डिप्टी कमिश्नर ने अस्पताल में मरीजों को उम्दा तरीन इलाज मुआवजा की सहूलियात बिला तातील जारी रखने की खुसूसी ताकीद की। उन्होंने मुख्तलिफ वार्ड में सफाई सुथराई के निज़ाम को मौसर बनाने के लिए बतौर खास हदायत जारी की। उन्होंने वार्ड्स में एयर कंडीशनर्स की हमा वक्त फालियत बरकरार रखने के खुसूसी अहकाम जारी किए, जबकि डायलिसिस सेंटर समेत दीगर ज़रूरियात की फराहमी के लिए भी बतौर खास अहकाम जारी किए। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने कहा कि हुकूमत पंजाब के विजन के मुताबिक जिला भर के मराकज़ सेहत पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ की हुई है। इस ज़िम्न में अस्पतालों के तवातर के साथ इंस्पेक्शंस की जा रही हैं। उनका मजीद कहना था कि अस्पतालों में मरीजों के साथ आने वाले उनके अजीज़ो अकारिब से गुफ्तगू की फ्राहम करदा तिब्बी सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। इस दौरान डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने कहा कि अस्पताल में किसी किस्म की शिकायत की सूरत में वार्ड्स में दर्ज मेरे मोबाइल नंबर समेत दीगर अस्पताल इंतजामिया के फ़ोन पर शिकायत बारे आगाह करें। अवामी शिकायत का मौका पर असाला यकीनी बनाया जाएगा। इस सिलसिला में कोताही के मुर्तकिब जिम्मेदारान के खिलाफ बिला ताखीर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक DPO बखर मोहम्मद नवीद की ज़ेर सदारत DSP क्राइम मजहर हयात नून की सुपरविजन में CIA स्टाफ पुलिस ने जराइम पेशा नासिर के खिलाफ खुसूसी क्रैकडाउन शुरू करते हुए बैनुल सूबाई गैंग मोहम्मद नदीम, सकना रहीम यार खान और वकास हैदर सकना बहल गिरफ्तार। मुतअद्दिद वारदातों में मतलूब मुल्जिमान के कब्जा से 17,30,000 रुपए की रिकवरी की। DPO बखर मोहम्मद नवीद ने बरामदशुदा माल मसरूका असल माल खान के हवाले किया, जिन्होंने पुलिस की बेहतरीन कारकर्दगी को खूब सराहा। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं। दरिया खान से हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक थाना सिटी में मलिक नजर तहीम SI की तैनाती पर जनाब पेशा नासिर में खौफ की लहर दौड़ गई। ये बात साबिक उम्मीदवार कौंसलर सलीम अमीन चौहान ने अपनी एक मुलाकात में मीडिया पर्सन राना मोहम्मद रेहान से गुफ्तगू करते हुए कही। उन्होंने कहा कि इससे कबल भी मलिक नजीर तहीम थाना सिटी दरिया खान में तैनात रहे हैं
انہوں نے لگ بھگ تھانہ سٹی کی حدود سے کرمنل افراد کا صفایا کر دیا تھا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ وہ اپنے سابقہ روایات کو برقرار رکھتے ہوئے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف قانونی کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ ان کی تعیناتی سے تھانہ سٹی میں جرائم میں کمی واقع ہوگی اور وہ ایک انتہائی خود اخلاق، خوش اخلاق، ذمہ دار، ایماندار، دیانتدار، فرض آفیسر ہیں۔ ہم انہیں تھانہ سٹی دریا خان میں بطور SI تعینات ہونے پر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ بکھر سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق DPO بکھر محمد نوید نے ضلع بھر کی مسیحی عبادت گاہوں کا وزٹ کیا، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکھر محمد نوید نے ضلع بھر کے چرچ کا سیکیورٹی کے حوالے سے وزٹ کیا اور کیے گئے سیکیورٹی انتظامات چیک کیے۔ چرچ انتظامیہ سے ملاقات کر کے کرسچن کمیونٹی اور چرچز کے سیکیورٹی کے بارے میں ڈسکس کیا۔ ڈیوٹی پر مامور پولیس افسران اور ملازمین کو ڈیوٹی کی حساسیت کے بارے میں بریف کرتے ہوئے ہدایات جاری کی گئیں کہ ڈیوٹی کو ہر لمحہ الرٹ اور تمام سیکیورٹی امور کو مکمل رکھا جائے۔ انٹری، فزیکل چیکنگ کے ساتھ واک تھرو گیٹ اور میٹل ڈیٹیکٹر کے استعمال کو یقینی بنائیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ بکھر سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد امان نے سالے مہمان کاؤنٹر پر عوامی مسائل حل کرتے ہوئے کہا کہ خدمت خلق کر کے دلی راحت محسوس کرتا ہوں۔ میری کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے مسائل بلا تاخیر حل ہوں۔ اس ضمن میں درخواست گزار کی موجودگی میں متعلقہ محکمہ کے سربراہ کو بذریعہ فون احکامات جاری کرتا ہوں کہ سائلین کے جائز اور حقیقی مسائل کو فی الفور حل کریں۔ انہوں نے کہا کہ آفس اہلکاروں کو ہدایات جاری کی ہیں کہ ایک بھی سائل آئے تو مجھے فوراً آگاہ کریں۔ بلا تاخیر میٹنگ چھوڑ کر ان کے مسائل حل کرنے کو ترجیح دیتا ہوں۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد امان کا مزید کہنا تھا کہ تحصیلوں کی سطح پر بھی اسسٹنٹ کمشنرز کو احکامات جاری کیے ہیں۔ عوام کے بنیادی مسائل حل کرنے کے لیے دستیاب وسائل سے بھرپور استفادہ کیا جائے گا۔ خدمت خلق کو اولین ترجیح سمجھ کر کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری دفاتر میں جلد انسپیکشن کا سلسلہ شروع کر رہا ہوں۔ موقع پر اسٹاف کی حاضری اور پبلک سروس ڈلیوری کا جائزہ لوں گا۔ عوامی مسائل کے حل میں تاخیری حربے استعمال کرنے والے اہلکاران اور آفیسران کا کڑا محاسبہ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ بکھر سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق ڈائریکٹر سول ڈیفنس پنجاب اور کنٹرولر سول ڈیفنس ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد امان کے خصوصی احکامات پر سول ڈیفنس آفیسر عرفان الحق بھرپور انداز میں متحرک۔ اس ضمن میں سول ڈیفنس آفیسر نے مختلف ایریاز میں غیر قانونی پیٹرول یونٹ LPG شاپس کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے عبدالرؤف SO شاہ عالم پیٹرول یونٹ نس DHQ اسپتال اور محمد اشرف SO دین محمد نس GPO کے خلاف غیر قانونی گیس ریفلنگ کرنے پر FIR کے اندراج کے لیے استغاثہ جات متعلقہ تھانہ کی SHO کے حوالے کر دیے۔ سول ڈیفنس آفیسر عرفان الحق نے کہا کہ انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے غیر قانونی ہتھ کنڈوں کو استعمال نہیں کرنے دیا جائے گا۔ ایسے عناصر کے خلاف بلا تعطیل کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے۔